बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरकज़ टीवी न्यूज़ चैनल। हस्बे रवायत सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि जो नए हमारे देखने वाले दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच सकें। और अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक के बटन को दबा दें और दोस्तों तक शेयर ज़रूर कर दें ताकि उन तक भी हमारी वीडियोज़ जो है वो पहुंच सकें। आज का जो हमारा मौजू है वो है कि जो बानी पीटीआई खान साहब ने IMF को ख़त लिखा है उस हवाले से कि इसके क्या मस्बत और मनफी जो है ना असरात निकल सकते हैं, अगर वो उस सूरत में कि अगर IMF उस ख़त को जो है वो कुछ अहमियत दे तब। लेकिन ये तो बात की बात है ना कि IMF उस ख़त के ऊपर क्या रद्द-ए-अमल करती है। सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि खान साहब ने और तहरीक इंसाफ ने उनके कहने के ऊपर, ज़ाहिर है कि खान साहब जेल के अंदर है, जो IMF को ख़त लिखा है ये क्या हरकत मकसद जचती थी तहरीक इंसाफ को या खान साहब को। इसलिए कि पूरी तहरीक इंसाफ अगर आप ये कहें कि मकसद ये वैसा ही फेल है कि जिस तरह कहते हैं ना कि अपनी बोटी की खातिर किसी का बकरा ज़िबा कर देना, तो ये किसी का नहीं बल्कि समझें कि मुल्क और कौम का जो है ना वो उन्होंने अपनी बोटी की खातिर जो है ना पूरा बकरा ज़िबा कर दिया है। इसलिए कि अगर तहरीक IMF की तरफ से इमदाद की जो कर्ज़ की जो किस्त मिलती है वो मुल्क को मिलनी थी, शहबाज शरीफ के या जरदारी साहब के या किसी और जो मुखालिफ सियासी पार्टी है खान साहब की, उनके अकाउंट के अंदर ये नहीं जानी थी। ठीक है जी। अब खान साहब ने उस ख़त के अंदर मुतालबा क्या किया है कि 30% कौमी और सूबाई असम्बलियों की नशिस्तों का ऑडिट को यकीनी बनाया जाए, पाकिस्तान को माली सहूलत देने से पहले गुड गवर्नेंस की शराइत रखी गई है। ठीक है जी। ख़त में मज़ीद कहा गया कि IMF तहकीकाती इदारे का काम करे, सारा कुछ ठीक है जी। अब आप ये देखें कि एक चीज़ आपको याद दिलाऊं कि खान साहब के दौर के अंदर जो है ना स्टेट बैंक को एक खुद मुख्तारी दी गई थी, तो बहुत से दोस्तों ने कहा था कि ये चीज़ जो है ये मकसद पाकिस्तान के मुफाद में नहीं है, उसको IMF के अंडर एक किस्म का कर दिया गया है। लेकिन अब ये जो खान साहब मुतालबात कर रहे हैं IMF से कि जनाब गुड गवर्नेंस को जो है वो शर्त रखा साथ नहीं किया जाए पाकिस्तान को माली सहूलत देने से पहले, ठीक है, तो क्या ये शराइत जो हैं ये IMF ने किसी और मुल्क के साथ की या नहीं की। अच्छा, 16 माह की जो PDM की गवर्नमेंट गई है उसके अंदर भी आपको याद है 2022 के अंदर जब PDM की गवर्नमेंट थी तो IMF ने जिसे कहते हैं ना नाक की लकीरें निकलवाई थी 16 माह की जो PDM की गवर्नमेंट है। ऐसे ही पैकेज नहीं हो गया, ठीक है, लेकिन उनको जनाब वो पैकेज आ रहा है, पैकेज जा रहा है, पैकेज साइन हो रहा है, इजलास हो रहे हैं, उनकी जो गवर्निंग बॉडी है IMF की उनका इजलास हो रहा है उसमें ये, लेकिन नहीं मिला, ता वक्त है कि एंड आ गया था। ठीक है जी। तो वो बड़ी यानी नाक की लकीरें निकलवाने के बाद जो है ना वो पैकेज हुआ था। तो अब भी खान साहब ने वही बातें शुरू कर दी हैं। उस वक्त शौकत तरीन साहब की जो कॉल्स थी पंजाब के और खैबर पख्तूनख्वा में, जो दोनों जगह आपको याद है कि तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट्स थी, तो दोनों सूबों के वज़राए ख़जाना को उन्होंने कॉल्स की थी जो ऑडियो लीक्स की सूरत में सामने आई थी। तो आज फिर उस वक्त तो सिर्फ कॉल की थी, अब उन्होंने प्रैक्टिकली क्या किया कि ख़त जनाब लिख दिया IMF को। तो ये क्या ख़त मैं अपने तमाम जो तहरीक इंसाफ के दोस्त हैं उनसे हाथ जोड़ के माजरत करूँगा कि लेकिन क्या करूँ, कोई भी मेरे ख्याल में बाशऊर शख्स जो है वो इस अमल की खान साहब की वो हमायत नहीं कर सकता। क्यों? इस वजह से भी ख़ास तौर के ऊपर कि अगर ये अमल नवाज शरीफ साहब करते, ये अमल करते हैं जरदारी साहब करते या कोई और सियासतदान करता, तो उसके बाद जनाब तहरीक इंसाफ ने जो उनका सोशल मीडिया के ऊपर बैंड बजानी थी ना वो देखने वाली चीज़ होती थी। लेकिन चलें, खान साहब कहते हैं ना कि वो तो मुहब्बे वतन ही नहीं है ना जनाब, लेकिन खान साहब तो मुहब्बे वतन है। खान साहब तो क्या नारा लगाते हैं, हम कोई गुलाम है। लेकिन अब ये जो ख़त लिखा है खान साहब ने, ये क्या मुल्की मामलात के अंदर मुदाखलत के नहीं है। खान साहब ने ये जो ख़त लिखा है ये क्या अपने जो मामलात हैं उनके अंदर बेगानों को आके कह के जी भजन आए तहकीकात करें, फिर गुड गवर्नेंस। अच्छा, गुड गवर्नेंस के नाम के ऊपर अगर एक सिर्फ खान साहब की यही एक जो कहा उन्होंने बात मान ली जाए ना, तो इसके अंदर क्या कुछ नहीं आ जाता। यानी माली मामला से लेके सियासी मामलात और सियासी मामला से लेके तमाम इंटरनल एक्सटर्नल खारजा दाखिला तमाम मामलात आ जाते हैं ना कि भाईजान ए भी गुड गवर्नेंस से चाहता है, ये भी गुड गवर्नेंस में कौन सी चीज़ बाकी बचेगी। इसका मतलब ये हुआ कि खान साहब ये चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जितनी गवर्नमेंट्स हैं उनके ऊपर फिर बेगानों का चेक रहे। खान साहब क्या कहा करते थे आप अपनी तकरीरों के अंदर कि जिससे कर्ज लेते हैं उसकी गुलामी में आ जाते हैं। तो आज आप
صرف اس وجہ سے کہ آپ کے مخالفین یا گورنمنٹ میں ہیں تو ملک کو ایک جو ہے آئی ایم ایف کے جو خط لکھا ہے ان کو مشورے دے رہے ہیں کہ پریکٹیکلی عملی طور کے اوپر وہ پاکستان کو اپنی غلامی میں لے لیں. خان صاحب اس طرح جو ہے وہ نہیں ہوتا. دوسری چیز, فرض کر لیتے ہیں کہ امداد نہیں ملتی, آئی ایم ایف نہیں امداد دیتا, اس کے بعد رزلٹ کیا ہوگا؟ رزلٹ یہ ہوگا کہ پاکستان کو جو ادائیگیاں کرنی ہیں, ابھی $2 ارب کی پاکستان نے ادائیگی کرنی تھی چین کو, تو وہ تو جو ہے نا رول اوور ہو گیا کرتا, ٹھیک ہے. دوسروں کا آگے ادائیگیاں کرنی ہیں فوری, نہیں کر سکے گا, کیا ہوگا؟ دیوالیہ کی طرف. خدا نہ خواستہ اگر ایسا ہوا تو ظاہر ہے کہ اس کے بعد آپ کس طرف جائیں گے؟ دیوالیہ ہونے کی طرف. دیوالیہ ہونے کی طرف گئے تو خان صاحب اس وجہ سے ان کو یہ کوئی دکھ نہیں ہوگا جو ان کا طرز عمل نظر آیا نا کہ اللہ معاف کرے کہ ملک دیوالیہ کر گیا, بلکہ وہ یہ خوشی محسوس کریں گے اور نعرے ماریں گے کہ دیکھا میرے مخالف ہیں تو ملک دیوالیہ ہو گیا, میں اگر ہوتا تو ملک کو پتہ نہیں کہاں پہ لے کے جاتا. یہ طرز عمل کسی طرح بھی ملک اور قوم کے مفاد میں نہیں ہے. اس لیے کہ خان صاحب یاد کریں, آپ کا جو اقتدار تھا 3 سال 8 ماہ کا, اس دوران آپ نے تاریخ کا سب سے زیادہ قرضہ لیا ہے, سب سے زیادہ قرضہ, ٹھیک ہے. لیکن یاد کریں کہ حزب اختلاف آپ کی بھی تھی. کیا انہوں نے کہیں امریکہ کو, کہیں آئی ایم ایف کو, کہیں ورلڈ بینک کو, کہیں ایشین بینک کو کوئی اس طرح کیا خط لکھا ہے یا سوچا بھی ہے کہ انہوں نے کہ اس طرح کا خط آپ کی حکومت کے خلاف وہ لکھیں کہ جناب آپ قرض نہ دیں, یہ جو ہے نا بہتر گورننس نہیں ہو رہی؟ آپ کے خلاف بھی تو چارجز تھے نا کرپشن کے, آپ کے خلاف بھی تو شاہانہ کیس کھلا ہوا تھا, آپ کے خلاف بھی سائفر کیس تھا, اور آپ کے خلاف چارجز تھے, اور نہ بھی ہوں بنائے جا سکتے ہیں نا. کیا انہوں نے کوئی اس طرح کی بات کی تھی؟ نہیں. اس لیے کہ گھر کی باتیں گھر کے اندر جو ہے نا وہ نپٹانا زیب دیتا ہے. کوئی بندہ یہ نہیں ہوتا کہ گھر کی باتیں اٹھا کر آپ محلے میں لے جائیں, دنیا کے اندر لے جائیں اور انہیں اپنے معاملات میں انوالو کر لیں. اس لیے صرف ایک سیاسی اور گروہی اور اپنے ذاتی مفادات کے لیے ایسا کہیں نہیں ہوتا جناب. اور پھر آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ ابھی جیسے ہی الیکشن ہوئے ہیں اور پتہ چلا ہے کہ جناب پاکستان کے اندر گورنمنٹس آ رہی ہیں اور ایک غیر یقینی کی صورتحال کم ہوئی ہے, تو انٹرنیشنلی پاکستان کی جو ایک اکانومی ہے نا اس حوالے سے لوگوں کا اعتماد بڑھا ہے, ٹھیک ہے, اور لوگوں کا یقین بڑھا ہے اور یہاں پہ سرمایہ کاروں کی دلچسپی بڑھی ہے. آپ کیا چاہتے ہیں کہ پھر پاکستان کے اندر ایک متواتر مسلسل غیر یقینی کی کیفیت رہے؟ اگر غیر یقینی کی کیفیت رہے گی خان صاحب تو پھر پاکستان کی اکانومی آگے نہیں بڑھ سکے گی, اور پاکستان کی اکانومی اگر آگے نہیں بڑھ سکے گی تو ایک چیز یاد رکھیں کہ نواز شریف صاحب ہوں یا زرداری صاحب ہوں یا دیگر سیاستدان ہوں, ان کو اللہ نے بڑا دیا ہوا ہے, ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ پسیں گے نا جس طرح آپ پاکستان کے اندر پہلے پی ڈی ایم کی جو 16 ماہ کی گورنمنٹ تھی اور آپ نے ماشاءاللہ جلسوں کی سینچری مکمل کر دی تھی اور پاکستان کے اندر مسلسل ایک غیر یقینی کی کیفیت طاری کی تھی, تو اس سے کس کو نقصان پہنچا ہے؟ آپ کو نہیں سر, آپ کو نہیں پہنچانا, زرداری صاحب کو پہنچانا, نواز شریف صاحب کو. آپ سب بڑے لوگ ہیں, ایلیٹ کلاس ہیں آپ. نقصان پہنچا تو اس غریب کو پہنچا ہے کہ جو اس غیر یقینی کی کیفیت کی وجہ سے پاکستان کی اکانومی جو تباہ ہوئی ہے, تو بجلی کے بل بڑھے ہیں, مہنگائی ہوئی ہے, بے روزگاری پھیلی ہے, گیس کے بل بڑھے ہیں, پیٹرول کے بل بڑھے ہیں, تو ان سے خان صاحب نقصان تو غریب آدمی کو پہنچا نا. آج آپ دیکھیں جا کے کہ غریب کا چولہا جو ہے وہ جل رہا ہے یا نہیں جل رہا, اور اگر جل رہا ہے تو کس مشکل میں جل رہا ہے. اس کے ذمہ دار اگر پی ڈی ایم والے ہیں نا تو پھر اس کے ذمہ دار وہ بھی ہیں, آپ بھی ہیں, کہ جنہوں نے اس ملک میں مسلسل غیر یقینی کی کیفیت برقرار رکھی. اس لیے کہ کسی بھی ملک کے اندر اکانومی اسی وقت سٹیبل ہوتی ہے جب وہاں کی سیاسی صورتحال جو ہے نا وہ مستحکم ہو. اگر آپ کوئی بھی بندہ یہ کہتا ہے کہ سیاسی سٹیبلٹی کے بغیر اکانومی بہتر ہو جائے, تو میرا نہیں خیال آپ کسی بھی دنیا کے اکانومسٹ سے پوچھیں, وہ کہے گا کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ سیاسی سٹیبلٹی کے بغیر اکانومی کے اندر جو ہے نا وہ بہتری آئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آئی ایم ایف سے قرض نہیں ملتا اور خدا نہ خواستہ ملک دیوالیہ کی طرف جاتا ہے, تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ وہ ہوگا جو ملک کے اندر جو آج آئی ایم ایف کو خط لکھ کر کہہ رہا ہے کہ انہیں مالی سہولت نہ دیں. تو ہو سکتا ہے اس سے خان صاحب خدا نہ خواستہ اگر ایسی ہوا تو آپ کی مقبولیت میں مزید 4 چاند لگ جائیں, لیکن ملک اور عوام کا جو نقصان ہوگا اسے کون پورا کرے گا؟ آج تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں. اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.